लंदन की सड़कों पर उसकी गाड़ी भाग रही थी। वो अपना सीना मसलते हुए तेजी से गाड़ी चला रहा था। या अल्लाह, उसे कुछ ना हो, प्लीज उसे अपनी हिफाजत में रखना। रैश ड्राइविंग करते हुए वो ऑफिस की बिल्डिंग में दाखिल हुआ। उसका रुख बेसमेंट की तरफ था। वो तेजी से नीचे आया और अब उस लिफ्ट तक जा रहा था जो काफी अरसे से बंद पड़ी थी। वो यूज नहीं होती थी, इसी वजह से इस बात का फायदा उठाया गया था। उसने लिफ्ट खोलने के लिए बटन दबाया, मगर लिफ्ट खुल ही नहीं रही थी। मिशेल, वो लिफ्ट का दरवाजा अपने हाथों से बजाता उसे पुकार रहा था। उसके पीछे ही गार्ड्स भी नीचे आ गए। इस लिफ्ट को खोलो जल्दी, मेरी बीवी है अंदर, अगर उसे कुछ हुआ तो तुम सबकी नौकरियां तो गई। वो अपने बालों को मुट्ठी में दबोच कर बोला था। इस वक्त उसे मिशेल की जान से ज्यादा कुछ भी अजीज नहीं था। गार्ड्स लिफ्ट खोलने की कोशिश कर रहे थे। कोई लिफ्ट का मैकेनिज्म खोलकर उसकी वायर्स निकालकर उसे खोलने की कोशिश कर रहा था। अजलाम की नज़र एक साइड पर पड़ी लोहे की रॉड तक गई। उसने वो उठाई और अब वो गुस्से से वो उसे लिफ्ट के दरवाजे पर मार रहा था। वो बस अंधाधुंध वो मारता जा रहा था। उसे किसी भी हालत में उस लोहे के दरवाजे के उस पार जाना था। उसके ऐसे मारने से लिफ्ट के दोनों दरवाजों के बीच थोड़ा सा गैप पड़ा। अजलाम ने अपने हाथों से उस गैप में रखे और पूरी ताकत लगाकर लिफ्ट के दरवाजे को पीछे धकेला था। उसे ऐसा लगा जैसे उसके हाथ की जिल्द फट गई हो, मगर वो रुका नहीं। कुछ देर की मेहनत के बाद वो दरवाज़ा खोलने में कामयाब हो गया। जैसे ही दरवाज़ा खुला वो उसे नजर आई। रस्सियों में जकड़ी वो ज़मीन पर पड़ी थी। उसकी आंखें बंद थी। उसके चेहरे का रंग सफ़ेद हो चुका था। ऐसा लग रहा था जैसे उसका जिस्म साकित हो चुका था। वो तेज़ी से उसके करीब आया। अब उसके होठों से टेप उतार रहा था। उसके हाथ पाँव खोल रहा था, साथ साथ उसे पुकार रहा था, मिशेल, मिशेल, आंखें खोलो। उसका जिस्म ठंडा पड़ गया था और पसीने की वजह से उसकी गर्दन से बाल चिपक गए थे। अजलाम का दिल बंद हो रहा था। उसकी कलाई पकड़े उसकी नब्ज टटोल रहा था और फिर एकदम उसे एहसास हुआ, हाँ, वो सांस ले रही थी, वो जिंदा थी। ओह खुदा, वो जिंदा थी। उसी लम्हे अजलाम शाह ने महसूस किया था कि नई जिंदगी मिलना किसे कहते हैं। उसे बाहों में उठाए तेजी से बाहर आया और अब उसका रुख हॉस्पिटल की तरफ था। उसे जल्द से जल्द हॉस्पिटल जाना था। वो उसे बचा लेगा, उसे कुछ नहीं होने देगा। आप सबका दिमाग खराब हो गया है। मेरा और मिशेल की उम्र का फ़र्क तो देख लें आप। 8 साल छोटी है वो मुझसे, और मैंने उसे हमेशा बहन की नज़र से देखा है। वो तो हैरत और बेयकीनी से अपने सब घर वालों को देख रहा था जो उसकी शादी का फैसला कर चुके थे। लेकिन तुम्हारी मिशेल से बॉन्डिंग अच्छी है, इसी वजह से हमने तुम्हारी उससे शादी का फैसला किया है। उसने हैरत से अपने बाप को देखा। बॉन्डिंग अच्छी होने का क्या मतलब है? क्या आप शादी करवा देंगे? आपने उससे पूछा है? मुझे यकीन है वो इस शादी के लिए कभी नहीं मानेगी। उसने कुछ सुकून से उन्हें समझाना चाहा। उससे पूछकर ही तुमसे बात की है। वो शादी के लिए तैयार है। उसे किसी किस्म का कोई मसला नहीं। अजलाम शाह को जैसे अब झटका लगा था। क्या? वो हैरत से इन सब को देखता रह गया। हाँ, और अब तुम शादी किए बिना वापस लंदन नहीं जाओगे, यही हमारा फैसला है। कब से पीछे पड़े हैं तुम्हारे कि कर लो शादी, कर लो शादी, मगर तुम्हारे दिमाग में कोई बात घुसती ही नहीं है। अब्बा अब भी उसे डांट रहे थे। उसने माथा मसलते हुए गहरी सांस ली। उसे मिशेल से उसकी उम्मीद नहीं थी। वो हाँ कैसे कर सकती थी? उसका गुस्से के मारे बुरा हाल था, मगर वो गुस्सा सब कर गया था। अच्छा, तो मिशेल ने शादी के लिए हाँ कर दी? उसने सुकून से पूछा। हाँ। उसे एक लफ्जी जवाब मिला। ठीक है, मैं शादी करने के लिए तैयार, मगर सिर्फ निकाह की रस्म होगी और फिर मैं वापस लंदन चला जाऊंगा। मिशेल भी मेरे साथ जाएगी। एतराज़ है किसी को? उसने सुकून से पूछा। उसकी शादी के लिए तैयार देखकर सब पुरसुकून हो गए कि चलो शुक्र है मिशेल के हाँ करने के बाद वो भी मान गया था। अगर उसके दिमाग में क्या चल रहा था कोई नहीं जानता था। सबने नफ़ी में सर हिलाया तो वो सुकून से उठा। हाँ, मेरी 2 दिन के बाद की फ़्लाइट है, तो इससे पहले ही निकाह का इंतज़ाम करवा दें। और चची, अब कि उसने नजमा बेगम को मुखातब किया, मुझे मिशेल का पासपोर्ट दे दीजिएगा, उसकी भी टिकट चाहिए होगी ना। वो सीढ़ियों पर खड़ा उन्हें हिदायत दे रहा था। नजमा बेगम ने बस इस बात में सर हिलाया। वो अपने कमरे में चला गया। वो जो किचन में चाय बना रही थी, अम्मा की आवाज़ पर उनकी तरफ पलटी। पासपोर्ट कहाँ है तुम्हारा? उसने हैरत से अम्मा को देखा। क्यों, किस लिए चाहिए? वो समझ न सकी। अजलाम ने मांगा है, कह रहा है निकाह के बाद तुम्हें भी लंदन ले जाएगा। मिशेल साकित से अपनी माँ को देखती रह गई। आप ही क्या कह रही हैं अम्मा?
वो शादी के लिए मान गए? वो बेहद बेयकीन थी और इतनी ही खुश भी। नजमा बेगम ने हाँ में सर हिलाया। मैं उनके साथ लंदन जाऊंगी। मिशेल को तो ऐसा महसूस हुआ जैसे वो अपनी खुशी चाहकर भी संभाल नहीं पाएगी। नजमा बेगम अपनी बेटी को खुश देखकर मुस्कुरा पड़ी। आप ही चाय बनाए, मैं उन्हें अपना पासपोर्ट देकर आती हूँ। वो अपनी खुशी काबू करती किचन से बाहर निकली और अपने कमरे में भागी। वो जब भी कमरे में आया ही था और गुस्से से कमरे में चक्कर काट रहा था, कमरे में होती दस्तक से उसकी नज़र दरवाजे तक गई। वो दरवाजे तक आया और दरवाज़ा खोला। सामने ही मिशेल शाह खड़ी थी, सुर्ख रंग की फ्रॉक में मलबूस, उसके काले लंबे खूबसूरत बाल उसकी कमर तक बिखरे हुए थे, उसकी चांदी की तरह रोशन और चमकती ग्रे आंखें, उसका सफ़ेद दूधिया चेहरा, गोल नक्श, नैन गुलाबी होते गाल और उसके चेहरे पर छाई वो मासूमियत। बिलाशुबह वो शाह हाउस की इकलौती और सबसे खूबसूरत शहजादी थी। 22 साल मिशेल शाह। वो मुस्कुराकर इस्लाम को देख रही थी। उसके सामने दहलीज के उस पार खड़ा 30 साल इस्लाम शाह, 6 फीट से निकलता कद, कसरती वजूद, उसका गंदुमी रंग, तीखे नकूश और उसके चेहरे पर मौजूद हल्की बियर्ड जो उसके मगरूर नाक पर बेहद जचती थी। वो इस वक्त ब्लैक पैंट और वाइट शर्ट में था और शर्ट के बाजू उसके मसल से चिपके हुए थे। वो स्टिक सी उसे देख रही थी। क्या हुआ, कहाँ खो गई? इस्लाम ने मुस्कुराकर उसकी आंखों के सामने चुटकी बजाई। वो मैं आपको अपना पासपोर्ट देने आई थी। उसने अपने हाथ में मौजूद पासपोर्ट इस्लाम की तरफ बढ़ाया। वो तो ठीक है, तुम क्यों इतनी लाल हो रही हो? मिर्ची खा ली है क्या? उसके ब्लश होने पर चोट कर गया था। मिशेल ने शर्माकर चेहरा दुपट्टे में छुपा लिया और जल्दी से वापस पलट गई। इस्लाम दरवाजे में ही खड़ा उसे देख रहा था। एक लम्हे को वो नीचे जाते जाते रुकी। शाह, वो जो दरवाज़ा बंद करने लगा था वहीं ठहर गया। उसने बेहद हैरत से पलटकर मिशेल को देखा। शुक्रिया, वो बस एक लफ्ज़ कहती नीचे चली गई, मगर उसका वो शाह कहना कितनी ही देर इस्लाम शाह के कानों में गूंजता रहा। मेरा शाह बेटा है, ऐसे कैसे खाना नहीं खाएगा? इस्लाम से इस लफ्ज़ से उसे अपनी माँ की याद आ गई थी। वो भी तो उसे शाही कहकर पुकारती थी। इस्लाम की आंखों की सुर्खी तेज हुई और फिर उसने गुस्से से दरवाज़ा बंद कर दिया। वो फैसला कर चुका था कि अब बस उसे अपने फैसले पर कायम रहना था। जहाज ने लंदन की सरजमीन पर लैंड किया तो वो हैरत से आस पास देख रही थी। इस्लाम ने उसका हाथ पकड़ रखा था। वो उसके साथ एयरपोर्ट से बाहर निकल रही थी। उसने इस वक्त मैरून फ्रॉक पहन रखी थी। वो जिंदगी में पहली बार लंदन आई थी और अब लंदन की खूबसूरती देखती हैरान हो रही थी। ऐसे ना देखो, आसपास लोग समझेंगे कोई पागल आ गई है। इस्लाम ने उसे समझाना चाहा तो मिशेल का मुंह लटक गया। वो अब उसे अपने साथ एयरपोर्ट से बाहर निकल रहा था, जहां गाड़ियां और चंद गार्ड्स उसके वेलकम के लिए खड़े थे। गार्ड्स देखकर मिशेल घबरा गई। ये हमारे सामने क्यों खड़े हैं? वो घबरा कर इस्लाम से लिपट गई तो इस्लाम ने नफी में सर हिलाया। उफ बेवकूफ़ लड़की, ये मेरे मुलाजिम हैं, काम करते हैं मेरे पास और मुझे ये यहाँ पर पिक करने के लिए आए हैं। चलो अब बैठो गाड़ी में। उसने मिशेल को गाड़ी में बिठाना चाहा। नहीं, मैं आपके साथ ही बैठूंगी। वो घबरा कर इस्लाम का हाथ पकड़ गई थी। मैं भी साथ ही बैठूंगा तुम्हारे, अब बैठ जाओ। वो उसके लिए खुद गाड़ी का दरवाज़ा खोले उसे गाड़ी में बिठा चुका था और अब घूम कर दूसरी तरफ आया और खुद भी गाड़ी में बैठा और उसके बैठते ही गाड़ी एयरपोर्ट से निकल गई। वो मुस्कुराकर बाहर गुजरते मनाजिर देख रही थी। इस्लाम गहरी सांस लेता अपने मोबाइल में मसरूफ़ हो गया था। वो अपने बाप अल्तमिश शाह का इकलौता बेटा था। वो बहुत छोटा था जब एक एक्सीडेंट में उसकी माँ की मौत हो गई। अपनी माँ की मौत के बाद वो हर इंसान से दूर होता गया और फिर वो पढ़ने के लिए लंदन आ गया। फिर वो हमेशा के लिए यहीं सेटल हो गया और अपना बिजनेस भी यहीं शुरू कर लिया। वो 1-2 साल बाद पाकिस्तान जाता था चंद दिनों के लिए, बाबा से मिलकर वापस आ जाता था। मिशेल उसके चचा अमान शाह की इकलौती बेटी थी। नजमा बेगम उसे भी बिल्कुल माँ की तरह ही प्यार करती थी, मगर इस्लाम ज्यादा किसी के साथ घुलता मिलता नहीं था। इसी वजह से उसके बाप ने दूसरी शादी नहीं की थी, क्योंकि वो अपना बेटा खोना नहीं चाहते थे, जो पहले ही उनसे बहुत दूर हो चुका था। हाँ, मगर वो जब भी पाकिस्तान आता मिशेल से ज़रूर बात करता, उसकी पढ़ाई का पूछता और मिशेल भी उससे अपनी पढ़ाई और यूनिवर्सिटी लाइफ के सारे किस्से सुनाती थी। वो घर भर में इकलौती बेटी होने की वजह से सबकी बहुत लाडली थी और सब ने जैसे उसे नाजों से पाला था। वो अकेली घर से बाहर कम ही निकलती थी और जल्दी घबरा जाती थी। वो अभी भी नए मुल्क नए शहर में आने की वजह से कुछ खौफजदा थी, जबकि इस्लाम शाह को कम से कम ऐसी बीवी नहीं चाहिए थी जो इतनी नाजुक मिजाज हो। वो एक ऐसी लड़की से शादी करना चाहता था जो दुनिया फतह करने जानती हो,
मगर बाबा जब भी शादी की बात करते वो टाल देता। लेकिन इस बार जब वो बाबा की तबीयत खराबी का सुनकर पाकिस्तान गया तो उन्होंने फैसला सुना दिया कि उसकी शादी मिशेल से होगी, तो मतलब अब होगी। उसे गुस्सा तो मिशेल पर आया था जिसने बिना सोचे समझे शादी के लिए हाँ कर दी थी। और वो मिशेल के होश ठिकाने लगाना चाहता था। वो चाहता था कि वो अच्छे से जान जाए कि उसने इस्लाम सर से शादी करके कितनी बड़ी गलती की है, और उसे इस निकाह का पछतावा करवाने के लिए ही तो वो निकाह के बाद उसे अपने साथ यहाँ ले आया था, ताकि वो घर वालों के परों में छुपना छोड़। और अगर वो उसे घर वालों से दूर न करता तो मिशेल को कैसे उसकी गलती की सजा देता। उसकी सोचों के दौरान गाड़ी के इसके बंगले में दाखिल हुए। मिशेल मुस्कुरा कर इतना खूबसूरत बंगला देख रही थी। इस्लाम गाड़ी से उतरा, घूमकर उसकी तरफ आया, दरवाज़ा खुला। चलो आ जाओ। उसने मिशेल की कलाई पकड़ी और उसे गाड़ी से बाहर निकाला। मुलाजमा गाड़ी से सामान बाहर निकाल रही थी। ये आपका घर है? वो खुशगवार हैरत से पूछ रही थी। हाँ चलो अंदर। उसे अपने साथ लिए अंदर की तरफ बढ़ा। मिशेल मुस्कुरा कर इतना खूबसूरत बंगला देख रही थी। वो अंदर आए तो मुलाजमा ने दरवाज़ा खोल कर उनका वेलकम किया। इस्लाम अब उसका तारुफ करवा रहा था। ये मिशेल है, मेरी बीवी, और आज से ही यहीं मेरे साथ रहेंगी। मुलाजमा ने सर हिलाया। चलो आओ तुम्हें कमरा दिखाऊं। अब उसे अपने साथ लिए कमरे तक आया। कमरा बेहद खूबसूरत था। कमरे की एक दीवार पर इस्लाम की कुछ तस्वीरें लगी हुई थी। खूबसूरत बेड और स्टाइलिश ड्रेसिंग टेबल था। मिशेल ने मुस्कुराकर कमरे को देखा। वाह, आपका कमरा तो बहुत प्यारा है शाह। उसे मुस्कुराकर तारीफ की तो इस्लाम के माथे की रगें उभरी। मिशेल, आइंदा मुझे शाह ना कहना। उसने सख्ती से उसे टोका। मिशेल ने हैरत से उसे देखा। अम्मा ने सख्ती से समझाया है कि आपका नाम नहीं लेना। वो कहती अच्छी बीवियां शौहर का नाम नहीं लेती। तो अब आपको क्या कहकर पुकारूं? मुझे शाह कहना अच्छा लगता है, वो मासूमियत से उसे बता रही थी। मगर मुझे अच्छा नहीं लगता। आइंदा मुझे शाह मत कहना। वो सख्ती से उसे टोक रहा था। मिशेल को उसका लहजा तकलीफ दे रहा था। लेकिन उसने कुछ कहना चाहा। तुम्हें मुझे मुखातिब करने की ज़रूरत ही नहीं। जाओ फ्रेश हो जाओ। मुलाजमा खाना लगाती है तो खा लेना। मिशेल ने हैरत से उसे देखा। मगर आप कहाँ जा रहे हैं? उसने भीगी आंखों के साथ पूछा। ये तुम्हारा मसला नहीं है। बहुत शौक था ना तुम्हें मुझसे शादी करने का। हो गई शादी, ले आया तुम्हें मैं यहाँ। अब मज़े करो, ये सारा घर तुम्हारा है। वो एक एक लफ्ज़ उस पर तंज के तीर की तरह बरसाते कमरे से बाहर निकल गया और पीछे वो भीगी आंखों के साथ उसे जाते हुए देखती रह गई। वो कुछ कह ही ना सकी। उसके तो अल्फाज ही सारे ख़त्म हो गए थे। लंदन पर रात की तारीकी उतर चुकी थी। वो बेमकसद ही गाड़ी लंदन की सड़कों पर घुमाता रहा और अब जाकर वो घर आया था। वो लाउंज में दाखिल हुआ तो मुलाजमा वहाँ सफाई कर रही थी। मिशेल ने खाना खा लिया। उसने मुलाजमा से पूछा। नहीं सर, जब से आप गए हैं तब से उन्होंने खुद को कमरे में बंद कर रखा है। मैंने 2 बार खाने का पूछा था मगर उन्होंने कुछ भी खाने से साफ मना कर दिया। मुलाजमा की बात पर इस्लाम के दिमाग की रगें तन गईं। वो कमरे तक आया, दरवाज़ा खोल कर अंदर दाखिल हुआ तो वो सोफे पर बैठी विंडो से बाहर आसमान को देख रही थी। खाना क्यों नहीं खाया तुमने? उसके करीब आते हुए सवाल पूछ रहा था। उसकी आवाज़ पर मिशेल ने हैरत से पलटकर उसे देखा। आप आ गए? उसके चेहरे पर चमक आई थी। इस्लाम उसके करीब ही सोफे पर आकर बैठा। मैं क्या पूछ रहा हूँ? खाना क्यों नहीं खाया तुमने? उसने गुस्से से फिर अपना सवाल दोहराया। मिशेल उसे ऐसे गुस्से में देखती कुछ घबरा गई। वो मुझे अकेले खाने की आदत नहीं है ना। घर में मामा, बाबा और तायाजान के साथ बैठकर खाती थी। मैं तो आपका वेट कर रही थी। उसे मासूमियत से उसे समझाना चाहा। मैंने कहा था मेरा वेट करो। आज के बाद मेरा वेट करने की ज़रूरत नहीं। मैं अक्सर खाना ऑफिस में खा कर ही आता हूँ। और दूसरी बात, अब ये घर नहीं है जहाँ तुम चाचू और चाची के साथ एक टेबल पर बैठकर खाना खाओगी। अब से अकेले बैठकर खाने की आदत डाल लो। मिशेल हैरत से उसे देख रही थी। हाँ तो आप ये बात प्यार से भी तो समझा सकते हैं। गुस्सा क्यों कर रहे हैं? वो कहाँ उसके गुस्से की आदत थी। इस्लाम ने हैरत से इस हसीन आफत को देखा। मेरा तो यही लहजा है, आदत डाल लो। मैं यहाँ सबसे ऐसे ही बात करता हूँ। वो मजीद सख्ती से कहते सोफे से उठा। मगर पाकिस्तान में तो आप ऐसे नहीं थे। वहाँ तो आप इतने प्यार से बात करते थे मुझसे। मिशेल भी उसके पीछे ही सोफे से उठ खड़ी हुई। हाँ, क्योंकि पाकिस्तान में तो मेरी बीवी भी नहीं थी, यहाँ बीवी बनकर आई हूँ। वो अपनी शर्ट के 2 बटन खोलकर ड्रेसिंग रूम में चला गया। पाकिस्तान से यहाँ आने से पहले आप वहाँ तो मेरे साथ ठीक थे, फिर अब क्या हुआ आपको जो आप अचानक ही मुझसे इतने रूड हो गए हैं शाह? वो भी उसके पीछे ही ड्रेसिंग रूम में आती उसके बदलते रवैये की वजह जानना चाह रही थी।
وہ جو کپبورڈ کھول کر اپنے کپڑے نکال رہا تھا، اس کے شاہ کہنے پر اس کا غصے کے مارے برا حال ہوا۔ اس نے پلٹ کر سختی سے مشل کو بازو سے دبوچا۔ میں نے تمہیں کیا کہا تھا؟ آئندہ مجھے شاہ مت کہنا۔ اب اگر تم نے مجھے شاہ کہا تو زبان حلق سے کھینچ لوں گا۔ وہ ایسی سختی سے دھڑا کہ مشل سر تا پیر کانپ گئی۔ اس کی آنکھوں میں موٹے موٹے آنسو اکٹھے ہوئے۔ اور وجہ جاننا چاہتی ہو نا میرے غصے کی؟ تو اس کی وجہ ہو تم۔ کس کی مرضی سے تم نے مجھ سے شادی کے لیے ہاں کی؟ اپنا اور میرا عمر کا فرق بھی نہیں دیکھا؟ تمہیں کزن سمجھ کر دو چار باتیں کیا کرنی، پیار سے تم تو سر پر ہی چڑھ گئی۔ اپنی سی معصومیت سے میرے بابا کو مجبور کیا نا کہ وہ تمہاری شادی مجھ سے کروائیں۔ تمہیں بہن سمجھتا تھا میں، مگر نہیں، تمہیں تو بہت شوق تھا نا میری بیوی بننے کا۔ اب تم سب سے دور یہیں رہو گی، 4 دن میں ہوش ٹھکانے آ جائیں گے۔ اور ہاں، میرا تو یہی سلوک رہے گا، جاؤ جسے شکایت کرنی ہے کر دینا۔ نہ تو میں تمہارے باپ سے ڈرتا ہوں اور نہ ہی اپنے باپ سے۔ وہ سختی سے ایک ایک لفظ چبا چبا کر کہتے اس کا بازو ایک جھٹکے سے چھوڑتا پیچھے ہٹا اور اب واش روم میں جا کر بند ہو گیا تھا، اور وہ جہاں کھڑی تھی وہیں کے وہیں ساکت رہ گئی۔ اس کی آنکھوں سے آنسو نکلتے گالوں کو گیلا کرنے لگے۔ وہ بے حد بے یقین تھی۔ یہ وہ اسلام شاہ تو نہیں تھا جو اس سے اتنی محبت اور اپنائیت سے بات کرتا تھا۔ وہ تو اس کی طرف کی سچائی سنے بنا ہی اسے حکم اور سزا سنا کر چلا گیا تھا۔ وہ اپنے من بھاری ہوتے قدم اٹھاتی ڈریسنگ روم سے باہر آئی اور پھر اسی خاموشی سے کمرے سے باہر نکل گئی۔ وہ باہر لاؤنج میں صوفے پر آ کر بیٹھی اور اب صوفے کی پشت سے سر ٹکائے چھت کو گھورتی جا رہی تھی۔ آنسو اس کی آنکھوں سے مسلسل بہتے اس کی کن پٹیوں کو گیلا کرنے لگے تھے۔ آج وہ بہت بری طرح سے ہرٹ ہوئی تھی۔ اس نے آنکھیں زور سے میچ لیں اور پھر کب وہ بیٹھے بیٹھے نیند میں اتر گئی اسے پتہ ہی نہیں چلا۔ لندن پر اگلی صبح کا آغاز ہو چکا تھا۔ شور کی آواز سے اس کی آنکھ کھلی تو اس نے حیرت سے آس پاس دیکھا، پھر اس کی نظر اپنے سامنے سنگل صوفے پر بیٹھے اسلام تک گئی تو وہ جلدی سے اٹھ کر بیٹھی، فریش نکھرا۔ وہ شاید آفس جانے کے لیے تیار تھا۔ اب اسے ہی دیکھ رہا تھا۔ وہ سیدھی ہو کر بیٹھتی اپنا دوپٹہ گلے میں ڈال رہی تھی۔ اس کی آنکھیں رونے کی وجہ سے سوجی ہوئی تھی۔ کیا یہاں کمرے میں بیڈ نہیں تھا جو تم رات کو یہاں پر سو گئی؟ وہ سر تاثرات سے اسے دیکھتا پوچھ رہا تھا۔ نہیں، وہ میں بس یہاں بیٹھی تھی تو پتہ ہی نہیں چلا مجھے کب نیند آ گئی۔ وہ اسے کہنا تو یہ چاہتی تھی کہ اگر اسے اتنی ہی پرواہ ہوتی تو رات میں ہی اسے دیکھنے باہر آ جاتا۔ صبح ہونے کے بعد اسے یاد آیا کہ اس کی بیوی کمرے میں نہیں تھی، مگر وہ اپنے دل کی بات دل میں ہی دبا گئی۔ تمہیں کوئی عقل ہے یا نہیں؟ یہ میرا گھر ہے جہاں ہر وقت ملازمین کام کرتے ہیں۔ کوئی بھی کسی وقت تمہیں ایسے باہر سوتے دیکھ سکتا ہے۔ یہ پہلی بار تھا جو میں نے برداشت کر لیا۔ اگر میرے ساتھ تمہیں ایک کمرہ شیئر کرتے زیادہ مسئلہ ہو رہا ہے تو یہاں اور بھی بہت سے کمرے ہیں جہاں مرضی رہو۔ یہ سارا گھر تمہارا ہے، مگر آئندہ تم مجھے ایسے باہر سوتی نظر نہ آؤ۔ میری کوئی عزت ہے یہاں؟ وہ صوفے سے اٹھتا اسے سختی سے حکم دے رہا تھا جب مشل نے بھیگی آنکھیں اٹھائے اسے دیکھا۔ آپ کی عزت؟ اس نے بے بسی سے یہ الفاظ دہرائے تھے۔ اور میں آپ کی عزت نہیں؟ اسلام جو پلٹا ہی تھا اس کے قدم تھم گئے۔ اس نے چہرہ موڑے مشل کو دیکھا۔ تمہیں عزت سمجھا تھا تبھی تو کمرے سے باہر نہیں نکالا، تم اپنی مرضی سے باہر آئے۔ وہ دوبارہ اس کے قریب آ گیا۔ وہ کہنا چاہتی تھی کہ آپ نے روکا بھی تو نہیں تھا نا، کھانا کھا لینا۔ اگر میرے جانے کے بعد کھانا نہیں کھایا تو مجھ سے برا کوئی نہیں ہوگا۔ اس نے مشل کو ہدایت کرتے ملازمہ کو آواز دی، اگر آپ کی میڈم کھانا نہ کھائیں تو انہیں ایلیویٹر میں بند کر دینا، کلاسٹروفوبیا ہے انہیں۔ 2 منٹ بند رہے گی تو ہوش ٹھکانے لگ جائیں گے۔ وہ حکم سناتا پلٹا اور اب لاؤنج سے باہر جا رہا تھا اور مشل زخمی نگاہوں سے اسے دیکھتی رہ گئی۔ آپ کے لیے ناشتہ لاؤں میم؟ ملازمہ کی آواز سے ہوش میں آئی۔ میں خود بنا لوں گی اپنا ناشتہ۔ مشل نے اس کی بات کاٹ دی۔ سوری میم، لیکن سر نے اجازت نہیں دی ہمیں کہ آپ کو اسی کچن میں جا کر کام کرنے دیں۔ کیوں؟ ابھی تو تم نے سنا نا کہ تمہارے سر نے کہا کہ یہ گھر میرا ہے، تو مطلب میں اس گھر کی مالکن ہوں۔ جو میرا دل چاہے گا میں وہی بناؤں گی اور وہی کھاؤں گی۔ تم جا کر اپنا کام کرو۔ مشل کو الزام کی باتوں کا جو غصہ آیا تھا اس نے ملازمہ پر اتار دیا۔ ملازمہ اوکے میم کہتی کچن میں چلی گئی۔ وہ غصہ ضبط کرتی کمرے میں آئی، بیگ کھولا اور ایک ڈریس نکالا اور فریش ہونے واش روم میں گھس گئی۔ آدھے گھنٹے کے بعد وہ شاور لیتی فریش ہو کر واش روم سے باہر نکلی اور اپنے بال خشک کرتی وہ کچن میں آ گئی۔ اب ملازمہ سے سارا سامان نکلوا کر وہ اپنی مرضی کا ناشتہ خود بنا رہی تھی۔ ناشتہ کر کے اس نے سارا گھر دیکھا، پھر وہ واپس کمرے میں آ گئی۔
कुछ समझ नहीं आ रही थी क्या करे, तो बैग से अपना सामान निकाल कर अपने सारे कपड़े कबर्ड में सेट करने का फैसला किया। कुछ देर वो इन्हीं कामों में मसरूफ रही। दोपहर हो गई जब उसे बाहर से किसी के चिल्लाने की आवाज़ आई। वह हैरत से कमरे से बाहर आई। लाउंज में कोई 25 साल लड़की खड़ी थी। उसने जिस्म से चिपकी हुई शर्ट और जीन्स पहन रखी थी, बालों को ऊंचे से जोड़े में बांध रखा था और चेहरे पर मेकअप था। वो जो भी थी वो खूबसूरती के साथ काफ़ी मॉडर्न भी थी। वो मुलाजमा से कोई बहस कर रही थी। तुम्हें एक बार समझ में नहीं आ रही है? नजलाम से मिले बिना वापस नहीं जाऊंगी तो मतलब नहीं जाऊंगी। उसके कानों में उसकी आवाज़ पड़ रही थी। देखिए मैम, सर अभी घर नहीं है, आप शाम में आ जाइएगा, फिर आपकी उनसे मुलाकात हो जाएगी। मुलाजमा उसे समझाने की कोशिश कर रही थी जब मिशेल उनके करीब आई। कौन है ये और ये क्या हो रहा है यहाँ? उसने मुलाजमा को देखकर पूछा। मैम, वो ये सर की जानने वाली हैं, उनसे मिलने के लिए आई हैं। मुलाजमा अभी मिशेल को बता ही रही थी जब उस लड़की ने मिशेल को अपनी तरफ मुतवज्जे किया। सिर्फ जानने वाली नहीं हूँ, मैं अज़लाम की गर्लफ्रेंड हूँ। उसके अल्फाज तो जैसे मिशेल को वहीं साकित कर गए थे। उसे ऐसा महसूस हुआ जैसे उसके कानों से धुआं निकल रहा। वो मिशेल को साकित छोड़े वहीं सोफे पर बैठ गई। जाओ अपने सर को कॉल करो कि मैं तब तक यहाँ से हिलने वाली नहीं हूँ जब तक वो यहाँ आकर मुझसे बात नहीं करता। उसने सख्ती से हुक्म सुनाया जबकि मिशेल वहीं साकित सी खड़ी इस लड़की को देखती जा रही थी। मुलाजमा जल्दी से अज़लाम को फ़ोन करने चली गई थी। तुम कौन हो? आपके उसने मिशेल से पूछा। अज़लाम शाह की बीवी। वो दो लफ्ज़ी जवाब देते वहाँ नहीं रुकी और कमरे में जाकर बंद हो गई। मगर हाँ, उसने अपने पीछे उस लड़की की हंसी ज़रूर सुनाई दी थी, जैसे वो उसका मजाक उड़ा रही थी। वो गुस्से और बेबसी से कमरे में चक्कर काट रही थी। थोड़ी देर के बाद उसे बाहर से अज़लाम और उस लड़की के बहस करने की आवाज़ आई, मगर वो बाहर नहीं गई। लफ्ज़ गर्लफ्रेंड किसी भयानक सास की तरह उसके कानों में गूंज रहा था। कुछ देर के बाद बाहर से आती आवाज़ें बंद हो गईं और फिर थोड़ी देर के बाद कमरे का दरवाज़ा खुला और अज़लाम कमरे में दाखिल हुआ। उसने गुस्से से अपना कोट बेड पर फेंका, फिर उसकी नज़र कमरे के बीचों बीच खड़ी मिशेल पर गई, जिसके चेहरे पर सिवाय तकलीफ के और कोई तासुर नहीं था। उसके करीब आई। अरे वाह, आप तो बहुत लिबरल निकले। लंदन में एक अदद गर्लफ्रेंड भी है आपकी? उसने बेबसी से तालियां बजाईं। तो ये वजह थी जो आप बार बार तायाजान को शादी के लिए मना कर रहे थे? तभी मैं सोचूं कि मुझ में तो कोई ऐसी कमी नहीं है, फिर भी आप मुझसे निकाह के बाद इतना गुस्से में क्यों रहने लगे हैं? तो ये बात थी। वैसे कब से चक्कर चल रहा है? क्योंकि आप तो काफ़ी सालों से घर वालों से दूर यहाँ अपनी मर्जी की ज़िंदगी गुजार रहे हैं। तायाजान को तो भिनक भी नहीं पड़ने दी आपने। वैसे एक ही है या एक से ज़्यादा के साथ अफेयर्स चला रहे हैं? वो उसी सख्ती से पूछ रही थी जो ज़ब्त उसकी सारी बातें सुन रहा था। उसकी बर्दाश्त जवाब दे गई। अचानक उसका हाथ उठा था और एक ज़ोरदार थप्पड़ मिशेल के चेहरे पर रसीद कर गया था। वो हरगिज़ भी उस थप्पड़ के लिए तैयार नहीं थी। गाल पर हाथ रखे वो फटी फटी निगाहों से उसे देख रही थी। बकवास बंद करो अपनी, और ख़बरदार अगर आज के बाद मेरे किरदार पर बात की तो मैं जान निकाल दूंगा मैं तुम्हारी। वो गुस्से से चिल्लाते अपने पाँव जोर से टेबल पर मार चुका था, जिससे टेबल पर पड़ा आवाज नीचे गिर गया। और हाँ, हैं बहुत सारी मेरे आगे पीछे। दो से शादी करके उन्हें छोड़ दिया, मेरी इनके साथ बनी नहीं, बहुत बोर हो गया था। दो अभी भी मेरी बीवियां हैं और इसके अलावा दो चार हैं जिनके साथ मैं सिर्फ रातें गुजारता हूँ। हो गया सुकून, यही है मेरी असलियत। उसे बाजू से पकड़े पीछे हटाता ड्रेसिंग रूम में जाकर बंद हो गया और वो भीगी आंखों के साथ ड्रेसिंग रूम के बंद दरवाजे को देखती रह गई। आंसू आंखों से बहते चेहरा गीला करने लगे। वो अपने आंसू साफ करती कमरे से बाहर निकल गई। उसे टेरेस पर बैठे काफ़ी देर हो गई थी। वो गुस्से में कमरे से निकलकर ऊपर आ गई थी और यहाँ टेरेस में बैठकर रोकर अपने दिल की भड़ास बाहर निकाल रही थी। उसे यकीन नहीं हो रहा था कि अज़लाम ने उस पर हाथ उठाया था। उसके वालिदैन ने उसे आज तक एक सुई भी चुभने नहीं दी थी। हाथ उठाना तो बहुत दूर की बात थी, मगर अब वो सोच चुकी थी कि वो यहाँ नहीं रहेगी। अज़लाम उसे पसंद नहीं करता था, वो उससे शादी भी नहीं करना चाहता था। अगर उसे पहले पता होता तो उस शादी के लिए ताया अब्बू को मना कर देती। उसने बेबसी से अपने हाथों की लकीरों को देखा। अभी तक उसके निकाह की मेहंदी का रंग नहीं उतरा था और उसने इतना रो लिया था। जिस रिश्ते में सिर्फ रोना ही था, तो फिर उसे वो ज़बरदस्ती के रिश्ते में कैद रहकर क्यों खुद को तकलीफ देती। वो अपने आंसू साफ करती उठी और टेरेस से बाहर आई। जब उसके अज़लाम को किसी से कॉल पर बात करते हुए सीढ़ियाँ चढ़ते
اوپر آتے دیکھا، شاید وہ اسے دیکھنے آیا تھا۔ اس نے مشل کو دیکھا تو وہیں رک گیا، کال پر بات ختم کی اور موبائل پر کچھ تلاش کرنے لگا۔ جب وہ اس کے قریب آئی، مجھے آپ سے بات کرنی ہے، اس نے اسلام کو مخاطب کیا۔ مجھے ایسے انسان سے بات کر کے تم اپنے الفاظ گندے نہیں کر دو گی؟ یہ صاف تھا کہ وہ اس پر طنز کر رہا تھا۔ مجھے گھر جانا ہے۔ اسلام نے واپس نیچے جانے کے لیے پہلی سیڑھی پر قدم رکھا تب مشل کی بات پر حیرت سے چہرہ اٹھائے اسے دیکھا۔ گھر؟ غالباً تم ابھی اپنے گھر میں ہی ہو۔ اسے جواب دیتے وہ دوبارہ اپنے موبائل کی طرف متوجہ ہوا۔ یہ میرا گھر نہیں ہے اور مجھے اب یہاں آپ کے ساتھ نہیں رہنا۔ مجھے واپس اپنے گھر جانا ہے، پاکستان۔ اسلام نے ایک بار پھر حیرت سے دیکھا۔ او، گھر جا کر گھر والوں سے شکایت کرو گی کہ اسلام نے تم پر ہاتھ اٹھایا؟ وہ سختی سے پوچھ رہا تھا۔ مجھے آپ سے اس بارے میں کوئی بات نہیں کرنی، مجھے گھر جانا ہے۔ وہ بھی اس کے پاس آ کر کھڑی ہوئی۔ تو کہیں نہیں جا رہی تم، یہی تمہارا گھر ہے۔ اس نے اسلام کے بازو پر ہاتھ رکھا۔ آپ کیوں کر رہے ہیں میرے ساتھ یہ سب؟ مجھے جانے دینا یہاں سے۔ اس کی آنکھوں میں موٹے موٹے آنسو اکٹھے ہو گئے۔ آئی تم اپنی مرضی سے تھی، جاؤ گی میری مرضی سے، وہ سختی سے کہتا اپنا بازو پیچھے کھینچ گیا، جس سے مشل کا ہاتھ اس کے بازو سے ہٹا اور وہ آخری سیڑھی پر کھڑی تھی۔ کب اس کا بیلنس بگڑا اسے احساس نہیں ہوا۔ اس نے سہارے کے لیے اسلام کے بازو پر ہاتھ رکھنا چاہا، مگر وہ اس کا ہاتھ لگتے ہی بازو دوبارہ پیچھے کھینچ گیا اور مشل وہ پھسلتی سیڑھیوں سے نیچے جا گری تھی۔ اس کے حلق سے ایک زوردار چیخ نکلی۔ چیخ پر اسلام نے موبائل سے نظریں اٹھائے اسے دیکھا۔ وہ سیڑھیوں سے پھسلتی زمین پر جا کر گری تھی۔ وہ تیزی سے سیڑھیاں پھلانگتا نیچے آیا۔ مشل اس کے ایسے گرنے سے وہ پریشان ہو گیا تھا۔ آہ اماں، میرا پاؤں! وہ تکلیف کی زیادتی سے تڑپتی رو پڑی تھی۔ شاید سیڑھیوں کا کنارہ اس کے ماتھے پر بھی لگا تھا، جس کی وجہ سے خون کی ایک پتلی سی دھار اس کے ماتھے سے نکلتے اس کے گالوں تک آ گئی تھی۔ ادھر دکھاؤ مجھے۔ اسلام نے اس کے پاس زمین پر بیٹھتے اس کے پاؤں پر آیا زخم دیکھنا چاہا۔ جب وہ اپنا ہاتھ پیچھے کھینچ کے، کوئی ضرورت نہیں ہے مجھے چھونے کی، میں تو زبردستی آپ کی زندگی میں مسلط ہوئی ہوں نا، تو مرنے دے مجھے۔ وہ اتنی سخت چوٹ کے باوجود بھی اسے خود کو ہاتھ لگانے نہیں دے رہی تھی۔ پھر روتے ہوئے ماں کو پکارنے لگی۔ اف اماں! اسلام نے بے بسی سے اسے دیکھا، پھر ملازمہ کو آواز دی، فوراً ڈاکٹر کو کال کرو، سختی سے حکم دیا، اور مشل کے رونے کی پرواہ کیے بنا اس بار اس نے اپنی باہوں میں اسے اٹھا لیا۔ چھوڑیں مجھے! وہ روتے ہوئے اسے خود کو چھڑوانے کی کوشش کر رہی تھی، مگر اس کی چیخوں پکار اگنور کرتے اسے کمرے تک لے آیا، اور اب اسے بیڈ پر لٹا کر وہ فرسٹ ایڈ باکس پاس لاتا اس کے سر سے نکلتے خون کو روئی سے روکنے کی کوشش کر رہا تھا۔ آپ کو کیا لگتا ہے مرہم رکھ دینے سے میں آپ کو معاف کر کے یہاں سے جانے کا فیصلہ بدل دوں گی؟ تو ایسا نہیں ہوگا، مجھے یہاں نہیں رہنا، واپس چلی جاؤں گی میں۔ وہ سختی سے اسے اپنے ارادے بتا رہی تھی۔ اسلام نے اس کی کسی بات کا کوئی جواب نہیں دیا۔ 5 منٹ بعد ہی ڈاکٹر آ گئی تھی۔ اس نے خود مشل کی چوٹ کا پراپر چیک اپ کیا تھا، اس کی بینڈیج کرنے اور اسے سکون کا انجیکشن لگا کر وہ چلی گئی تھی۔ رب اسلام کے پاس بیڈ پر بیٹھا اسے دیکھ رہا تھا۔ وہ روتے روتے سو گئی تھی۔ اس کے قریب ہوا، دھیرے سے اس کے خوبصورت بال چھوئے، لبوں کو تکلیف زدہ مسکراہٹ نہ چھوا۔ پھر وہ اٹھا اور کمرے سے باہر چلا گیا۔ اس کی نیند خراب نہیں کرنا چاہتا تھا۔ باہر رات کا اندھیرا گہرا ہو رہا تھا۔ وہ کمرے میں داخل ہوا جب اس نے مشل کو کسی سے بات کرتے سنا۔ میرا موبائل، وہ شاید اس میں پانی چلا گیا تھا، اس وجہ سے بند ہو گیا۔ شاید وہ کسی سے بات کر رہی تھی۔ اسلام نے اپنی جیب میں ہاتھ ڈالا تو اسے احساس ہوا کہ کل رات اپنا موبائل مشل کے پاس ہی چھوڑ دیا تھا۔ ہاں ٹھیک ہوں اماں، بس آپ سب کی بہت یاد آ رہی ہے، وہ چچی سے بات کر رہی تھی۔ اسلام اندر آ گیا، مگر مشل نے اسے ابھی نہیں دیکھا تھا۔ نہیں، وہ تو بہت اچھے ہیں، میرا بہت خیال رکھ رہے ہیں۔ وہ اپنے آنسو روکے ان سے جھوٹ بول رہی تھی۔ ہاں اماں، بہت خوش ہوں میں، آخر یہ زندگی میں نے خود ہی تو چنی ہے۔ چلے میں آپ سے پھر بات کروں گی۔ وہ جلدی سے بات ختم کرتی موبائل سائٹ پر رکھتی رو پڑی تھی۔ رب بے بسی سے اپنی پٹی میں جکڑا ہوا پاؤں دبا رہی تھی۔ یقیناً اسے بہت درد ہو رہا تھا۔ اسلام اس کے قریب آیا، قدموں کی چاپ پر اس نے چہرہ موڑے اسلام کو دیکھا۔ جھوٹ کیوں بولا ان سے؟ کہہ دیتی میں نے تمہیں مارا ہے اور تم واپس پاکستان جانا چاہتی ہو۔ وہ اس کے قریب آتا، بیڈ پر بیٹھتا پوچھ رہا تھا۔ دل نے کہا کہ سچ بتا دوں ان کو، مگر نکاح سے پہلے اماں نے ایک بات کہی تھی، بس وہی یاد آ گئی۔ انہوں نے کہا تھا کوئی بھی انسان پرفیکٹ نہیں ہوتا،
اگر تم اپنے شوہر میں کوئی عیب دیکھو تو اس کی پردہ پوشی کرنا، ورنہ یہ زمانہ عورت کی سچ پر بھی یقین نہیں کرتا۔ وہ چہرہ موڑے یہ بتاتی اپنے آنسو صاف کر گئی۔ وہ جو کل یہاں آئی وہ ایلا تھی، میرے ساتھ یونیورسٹی میں پڑھتی تھی۔ ہاں، کسی زمانے میں اسے پسند کرتا تھا، اس سے شادی بھی کرنا چاہتا تھا، کیونکہ مجھ جیسے شارپ مائنڈ اور ویل ایجوکیٹڈ لڑکی اپنی لائف پارٹنر کے طور پر مجھے چاہیے تھی۔ وہ مجھے ویسی ہی لگتی تھی، مگر جب مجھے معلوم ہوا کہ وہ ایک ساتھ 3-4 لڑکوں کو ڈیٹ کر رہی ہے اور پیسے کی وجہ سے لڑکے بدلتی ہے، تو میں نے فوراً اس سے دوستی ختم کر دی۔ اس کا سچ جاننے کے بعد مجھے لڑکی ذات پر بھروسہ رہا ہی نہیں تھا، اور اسی وجہ سے میں شادی نہیں کرنا چاہتا تھا۔ اور کل اس نے تمہیں میرے بارے میں جو بھی کہا وہ سب جھوٹ تھا۔ وہ میری صرف دوست تھی، گرل فرینڈ جیسا کوئی تعلق نہیں تھا کبھی بھی ہمارے بیچ میں۔ تمہیں میری وجہ سے چوٹ پہنچی، اس کے لیے آئی ایم سوری۔ تم جب بھی پاکستان جانا چاہو بتا دینا، میں تمہاری ٹکٹ کروا دوں گا۔ وہ نرمی سے ایک ایک بات بتاتا اپنا موبائل اٹھا کر بیڈ سے اٹھا، اپنی جیب سے مشل کا موبائل نکال کر سائڈ ٹیبل پر رکھا اور کمرے سے باہر نکل گیا۔ اور مشل وہ بھیگی آنکھوں کے ساتھ بے بسی سے بند دروازے کو دیکھتی رہ گئی۔ پھر اس کی نظر اپنے پاؤں تک گئی تو نئے سرے سے وجود میں درد اتری۔ اف ماں، میرا پاؤں! وہ درد کی شدت برداشت کرنے کی کوشش کرتی پھر رو پڑی تھی۔ تھوڑی دیر کے بعد کمرے کے دروازے پر دستک ہوئی اور پھر ملازمہ کمرے میں داخل ہوئی۔ اس کے ہاتھ میں ٹرے تھی جس میں سوپ کا باؤل تھا۔ میم، سر نے کہا ہے کہ سوپ آپ کو پلا دوں، پھر آپ کو میڈیسن بھی دینی ہے، وہ آپ کے درد کو کم کرے گی۔ وہ بس بے بسی سے سر ہلاتی رہ گئی۔ ملازمہ نے اسے سوپ پلایا اور پھر میڈیسن دی تو وہ ملازمہ کے جانے کے بعد لیٹ گئی۔ پھر شاید میڈیسن کی وجہ سے اسے نیند آ گئی۔ اس دن کے بعد سے اس کی اور ازلام کی دوبارہ کسی بھی بات پر بحث نہیں ہوئی تھی۔ ازلام نے بھی اس سے دوبارہ واپس جانے والی کوئی بات نہیں پوچھی تھی۔ کچھ دنوں میں اس کا سر اور پاؤں کی چوٹ مکمل طور پر ٹھیک ہو گئے تھے۔ یہ رات کا وقت تھا، وہ آفس سے ابھی تھکا ہارا آیا ہی تھا۔ وہ کمرے میں داخل ہوا جب اس نے مشل کو پیٹ پر ہاتھ رکھے واش روم سے باہر آتے دیکھا۔ وہ ٹھیک نہیں لگ رہی تھی، اس کے چہرے کے رنگ اڑے ہوئے تھے۔ اسے دیکھ کر فکر مند ہوا۔ بیگ ٹیبل پر رکھتے اسے دیکھا۔ پہلے تو اس نے نہ پوچھنے کا فیصلہ کیا، مگر پھر اس کی طبیعت دیکھتے بے چین ہوا۔ رہا نہیں گیا تو اس کے قریب آ گیا۔ کیا ہوا؟ تمہاری طبیعت تو ٹھیک ہے؟ نرمی سے پوچھا۔ مشل کی آنکھوں میں نمی تھی۔ وہ روتے ہوئے نفی میں سر ہلانے لگی۔ میرے پیٹ میں بہت زیادہ پین ہو رہی ہے۔ ازلام نے بے چینی سے اس کا ہاتھ دیکھا جس سے وہ اپنا پیٹ دبا رہی تھی۔ میں ڈاکٹر کو کال کرتا ہوں، وہ آ کر تمہیں چیک کر لیتی ہے۔ اتنا کہتے وہ اپنی جیب سے اپنا موبائل نکال چکا تھا۔ اس کی ضرورت نہیں، یہ نارمل پین ہے، یہ نہیں رکے گی۔ ازلام نے نہ سمجھی سے اسے دیکھا۔ کیا مطلب؟ تمہیں یہ درد اکثر ہوتا ہے؟ مشل نے غصے سے اسے دیکھا۔ آپ نہیں سمجھیں گے، چھوڑیں، مجھے کچھ پیسے چاہیے، میں اپنا کچھ سامان گھر بھول آئی ہوں، ابھی پاس کے میڈیکل سٹور سے لانا ہے۔ میڈیکل سٹور کا نام سن کر وہ پریشان ہو گیا۔ کیا ہوا؟ کوئی میڈیسن چاہیے؟ مجھے بتاؤ، میں لا دیتا ہوں۔ تم یہاں آؤ، بیٹھو، آرام کرو۔ اس نے مشل کے بازو سے اس کو پکڑا اور اسے صوفے پر بٹھانے کی کوشش کی۔ جب اس کا ہاتھ جھٹک گئی۔ صاف کہیں آپ مجھے پیسے نہیں دینا چاہتے؟ بس مجھے میرے گھر سے دور یہاں دیار غیر میں اس خوبصورت بنگلے میں قید کر رکھا ہے، جہاں سے میں باہر بھی نہیں جا سکتی، اور ہر چیز آپ کو بتانے والی نہیں ہے۔ لڑکیوں کے بہت سے پرسنل ایشوز ہوتے ہیں، ہر بات تو نہیں بتائی جاتی نا۔ مگر آپ کو کیوں یہ سب پتا ہوگا؟ آپ تو سالوں سے اکیلے رہے ہیں، آپ کی زندگی میں تو کوئی عورت نہیں تھی نا، تو آپ کو کیسے اندازہ ہوگا کہ ایک لڑکی کب کب کیا کیا تکلیف اور درد فیس کرتی ہے؟ آپ کی ماں ہوتی تو شاید آپ کو کچھ سکھا۔ وہ جو غصے سے اسے باتیں سنا رہی تھی، ایک دم سے اسے اپنے الفاظ کا اندازہ ہو تو اس کے لبوں کو بریک لگی۔ اس نے گھبرا کر ازلام کو دیکھا جس کے چہرے پر سخت غصہ آیا تھا، مگر وہ ضبط کرتا کمرے سے باہر نکل گیا۔ اس کے جانے کے بعد اس نے اپنے سر پر ہاتھ مارا۔ ہائے اللہ، یہ کیا بول دیا؟ اماں ٹھیک ہی کہتی ہیں، میری زبان تو کینچی سے زیادہ تیز چلتی ہے۔ اسے دکھ ہوا تھا کہ اس نے ازلام کی ماں کا ذکر کر کے اسے ہرٹ کر دیا، مگر اچانک پیٹ میں درد کے کریمپس اٹھتے تو وہ درد سے تڑپ اٹھی۔ وہ نڈھال سی صوفے پر گر گئی۔ کچھ دیر بعد کمرے کا دروازہ کھلا اور ملازمہ کے ہاتھ میں کچھ شاپنگ بیگ کپڑے کمرے میں داخل ہوئے۔ یہ سر نے آپ کو دینے کے لیے کہا تھا۔ اسے وہ مشل کی طرف بڑھا۔ مشل نے بیگ میں جھانک کر دیکھا تو حیران رہ گئی۔ وہ اس کی باتوں سے سمجھ گیا تھا کہ اسے کیا چاہیے۔ اس میں سے سامان نکال کر کبر تک آئی، اپنا ایک ڈریس نکالا اور واش روم میں چلے گئی۔ کپڑے چینج کرنے کے بعد وہ واش روم سے باہر آئی تو اب درد میں تھوڑی کمی آئی تھی۔ وہ کمرے سے باہر آئی تو ازلام کہیں نہیں تھا۔
اسے لاؤنج سے باہر جھانکا، اس کی گاڑی باہر ہی تھی، مطلب وہ گھر میں ہی تھا۔ اسے ملازمت سے اسلام کا پوچھا تو ملازمہ نے بتایا کہ وہ اوپر ہے۔ وہ سیڑھیاں چڑھتی ہوئی اوپر آئی تو وہ ٹیرس پر بیٹھا آسمان پر چمکتے چاند کو دیکھ رہا تھا۔ اس کے پاس آ کر بیٹھی۔ اسلام نے اس کا آنا اور بیٹھنا محسوس کر لیا تھا، مگر وہ خاموشی برقرار تھی۔ مشل نے ہمت کرتے کچھ کہنا چاہا۔ آئی ایم سوری، مجھے آپ کی ماما کے بارے میں کوئی بات نہیں کرنی چاہیے تھی۔ میں بس اس وقت درد کی وجہ سے تھوڑی زیادہ ایگریسو ہو گئی تھی۔ وہ دھیرے سے بات کر رہی تھی۔ اسلام خاموشی سے چاند کو دیکھتا رہا۔ مشل خاموشی سے اس کے پاس بیٹھی رہی۔ بہت دیر بعد وہ کچھ کہنے کے قابل ہوا۔ پتہ ہے، میں سب سے زیادہ اپنی ماما سے اٹیچ تھا۔ آج بھی جب یاد آتا ہے کہ وہ اس دنیا سے چلی گئی ہیں تو میرا دل چاہتا ہے میں وہی 5 سال کے بچے کی طرح کھل کر رو لوں، مگر رو نہیں پاتا کیونکہ اب تو میں مرد ہوں نا، اور رونا مردوں کو سوٹ نہیں کرتا۔ پتہ ہے، ان کے بعد ان جیسی محبت کسی سے ہو ہی نہیں سکی، اسی لیے میں نے اپنے ارد گرد ایک باؤنڈری بنا لی، خود کو سب سے دور کر لیا، تنہا رہنا شروع کر دیا، تاکہ اگر یہاں مجھے ان کی یاد آئے تو میں رو لوں، اور اگر کوئی مجھے جج کرنے والا نہ ہو۔ اس کی آواز نم تھی، مشل کی آنکھوں میں آنسو مڑ آئے۔ جب کبھی بہت زیادہ ہوم سکنس فیل ہوتی ہے یا بابا کی بہت یاد آتی ہے تو میں پاکستان جا کر ان سے مل آتا ہوں، مگر وہاں آج بھی مجھے اپنی ماں چلتی پھرتی نظر آتی ہے۔ میں ان یادوں سے بھاگنا چاہتا ہوں۔ بچہ چاہے جتنا مرضی بڑا ہو جائے، اسے ہر عمر میں اپنی ماں کی ضرورت ہوتی ہے۔ آنسو اس کی آنکھوں سے بہہ رہے تھے۔ مشل نے اپنا چہرہ گیلا ہو گیا تھا۔ تم چند دن چچی سے دور ہوئی ہو تو تمہیں میں ظالم لگنے لگا ہوں، جس نے تمہیں تمہارے گھر والوں سے دور کر دیا، مگر یہ دوری میں سالوں سہتا رہا ہوں، اور یہ میں نے خود اپنے لیے چنا تھا۔ تم سے نکاح نہ کرنے کی وجہ بھی یہی تھی۔ جب تمہیں دیکھتا ہوں تو تمہارے اندر مجھے اپنی ماں کا عکس نظر آتا ہے، اسی لیے تمہیں بیوی نہیں بنانا چاہتا تھا، کیونکہ مجھے ایسا لگتا تھا کہ اس عکس کو کھو دوں گا۔ اور ہاں، تم نے ٹھیک کہا، میری زندگی میں کوئی عورت نہیں تھی، کیونکہ میری زندگی میں شامل ہونے والی تم ہی تو پہلی تھی۔ اور ہاں، میں عورت نہیں ہوں، تمہاری تکلیف نہیں سمجھ سکتا، مگر پڑھا لکھا باشعور مرد ہوں، اس لیے سب جانتا ہوں۔ میں نے تمہاری کل شام کی پاکستان کی فلائٹ کنفرم کر دی ہے، تم واپس چلی جاؤ، میں مزید تمہیں ہرٹ نہیں کرنا چاہتا۔ وہ اپنی محرومیوں کی سزا یا بدلہ تم سے لے کر میں اپنے ساتھ ساتھ تمہیں صرف ہرٹ کروں گا۔ وہ سامنے دیکھتے ہوئے ایک ایک لفظ بہت تکلیف سے کہتا اٹھا، مگر مشل نے فوراً سے اس کا ہاتھ تھام لیا۔ ہر فیصلہ، ہر سزا آپ ہی چنیں گے؟ کیا کبھی آپ نے یہ جاننے کی کوشش کی کہ میں کیا چاہتی ہوں؟ وہ بے بسی سے پوچھ رہی تھی۔ تمہاری چاہت میں چاہ کر بھی پوری نہیں کر پاؤں گا تو پھر جان کر کیا کروں گا؟ اس نے اسی نرمی سے اسے اپنا ہاتھ چھڑوایا، اور اب وہ ٹیرس سے باہر جا رہا تھا۔ اس کے جانے کے بعد کتنے ہی آنسو تھے جو مشل کی آنکھوں سے بہتے اس کا چہرہ گیلا کر گئے۔ میں ان سے بہت محبت کرتی ہوں اماں، اور مجھے یہ محبت کب ہوئی مجھے نہیں پتا۔ میں بس چاہتی ہوں کہ میں اس محبت کو جائز طریقے سے پالوں۔ وہ اپنے بیڈ پر لیٹی اپنی ماں کو بتا رہی تھی جب کمرے کے باہر سے گزرتے تایا جان کے کانوں میں اس کی آواز پڑی، تم اسلام سے محبت کرتی ہو؟ وہ بے حد بے یقینی سے پوچھ رہے تھے۔ مشل گھبرا کر بیڈ سے اٹھی۔ وہ تایا جان، میں تو… اس نے اپنی صفائی میں کچھ کہنا چاہا مگر اسے الفاظ ہی نہیں ملے۔ وہ مسکراتے اس کے قریب آیا۔ رے، اس سے اچھی اور کیا بات ہو سکتی ہے کہ میری بیٹی میری بہو بن جائے؟ مشل نے حیرت سے انہیں دیکھا۔ اسلام آ رہا ہے اس ہفتے، اس بار تو میں اسے شادی کے بنا جانے نہیں دوں گا۔ مشل ان کی بات سن کر کھل کر مسکرا دی۔ ایک چھناکے سے ماضی کا وہ لمحہ اس کی آنکھوں کے پردوں سے ہٹ گیا تھا۔ اس روز اسے لگا تھا کہ محبت پا لینا تو بہت ہی آسان ہوتا ہے، اور آج اسے معلوم ہوا تھا کہ محبت حاصل ہو جائے تو زیادہ اذیت دیتی ہے۔ کیا میں کبھی آپ کو بتا پاؤں گی کہ میں آپ سے کتنی محبت کرتی ہوں؟ وہ آسمان کو دیکھتی خود سے یہ سوال پوچھ رہی تھی۔ تو کیا اس کی آج اس گھر میں آخری رات تھی؟ کیا اس کے اور اسلام کے راستے الگ ہو جائیں گے؟ یقیناً آج کی رات بہت بھاری گزرنے والی تھی۔ وہ اب ٹیرس سے باہر نکلی اور نیچے کمرے میں آئی۔ اسلام اوندھے منہ بیڈ پر لیٹا گہری نیند سو رہا تھا۔ اس کے قریب آئی، نرمی سے اس کے بالوں میں ہاتھ پھیرا۔ آپ نہیں جانتے کہ میں نے خود سے بھی وہ محبت نہیں کی جو آپ سے کی ہے۔ سرگوشی کرتے اس نے جھک کر اسلام کے ماتھے پر لب رکھے اور پھر بیڈ کی دوسری سائڈ جا کر اپنی جگہ پر لیٹ گئی۔ مگر آج نیند کہاں آنی تھی، باہر رات گہری ہو چکی تھی۔ تم نے فلائٹ کیوں نہیں لی؟ وہ کمرے میں داخل ہوتے غصے سے پوچھ رہا تھا۔
مشل جو بیک گراؤنڈ سے ٹیک لگائے اپنا موبائل چلا رہی تھی چونک کر اسے دیکھا۔ میری طبیعت ابھی ٹھیک نہیں ہے نا، چند دن بعد چلی جاؤں گی، اس نے سکون سے کہتے بات ختم کر دی۔ پہلے تو تمہیں بہت آگ لگی تھی واپس جانے کی، اور اب جان بوجھ کر کیوں نہیں جا رہی ہو؟ وہ غصے میں تھا۔ مشل نے سکون سے اسے دیکھا۔ میں کچھ بھی کہہ لوں آپ مطمئن تو ہوں گے نہیں، اسی لیے بہتر ہے کہ میں آپ سے بات ہی نہ کروں، سکون سے کہتی وہ موبائل بند کرتی سر تک بلینکٹ اوڑھ گئی تھی۔ اور اضلام؟ وہ حیرت سے اسے دیکھتا رہ گیا۔ اس نے ڈرائیور سے کہا تھا کہ وہ مشل کو ایئرپورٹ تک چھوڑ دے، مگر مشل میڈم نے صاف منع کر دیا کہ وہ نہیں جائیں گی، اور اسے یہ بات گھر آنے کے بعد پتہ چلی تھی۔ ایک ہفتہ مزید گزر گیا اور اضلام نے خاموشی سے چند دن اسے یہاں برداشت کیا۔ ابھی بھی وہ آفس جانے کے لیے تیار ہوتا اس کے قریب آیا، جو سکون سے بیڈ پر بیٹھی موبائل میں مصروف تھی۔ یہ تمہارا پاسپورٹ اور یہ رہی ٹکٹ، 12 بجے کی فلائٹ ہے۔ میری آج ایک اہم میٹنگ ہے، اسی لیے میں تمہیں خود ایئرپورٹ چھوڑنے نہیں جا سکتا۔ آج اگر کوئی بہانہ بنایا تو مجھ سے برا کوئی نہیں ہوگا۔ 2 گھنٹے ہیں تمہارے پاس، پیکنگ کر لینا اپنی۔ وہ سختی سے اسے سمجھا رہا تھا۔ مشل نے کلس کر اسے دیکھا۔ مجھے کون سا شوق ہے آپ کے ساتھ اس جہنم میں رہنے کا؟ جب سے آئی ہوں ایک دن بھی مجھے باہر لے کر نہیں گئے۔ کوئی مہمان بھی ہوتا نا تو بھی بندہ مروت کے مارے اسے اپنا شہر گھما لاتا ہے، اور شکر ہے کہ مجھے اس جہنم سے آج آزادی مل جائے گی۔ موبائل بیڈ پر پھینکتی ہوئی اٹھی اور اب ڈریسنگ روم سے بیگ لا کر باہر رکھا، اور اب غصے سے بڑبڑاتے ہوئے اپنے کپڑے بیگ میں ڈال رہی تھی۔ اضلام اس کے قریب آیا۔ اب کیا ہے، کوئی کسر رہتی ہے؟ اس نے غصے سے اضلام کو گھورتے پوچھا۔ وہ نفی میں سر ہلاتا مزید اس کے قریب ہوا، نرمی سے اس کا چہرہ ہاتھوں کے پیالے میں لیا۔ ایسا نہیں ہے مشل کہ مجھے تم سے محبت نہیں ہے، مگر ضروری تو نہیں کہ اگر محبت ہو تو وہ شخص اچھا شوہر بھی بن جائے۔ میں تمہاری ایکسپیکٹیشنز پر پورا نہیں اتر پاؤں گا۔ تمہارا اور میرا کوئی میچ ہی نہیں ہے۔ تم اس سے زیادہ خوشیاں ڈیزرو کرتی ہو، اور کسی ایسے شخص کے ساتھ جو تمہیں کبھی بھی ہرٹ نہ کرے، وہ کبھی تمہاری آنکھوں میں آنسو کی وجہ نہ بنے۔ مشل کی آنکھوں میں نمی اکھٹی ہوئی۔ اضلام نے نرمی سے اس کی آنکھوں کی نمی کو اپنے انگوٹھے سے صاف کیا۔ میں وہ شخص نہیں ہوں، تمہارے لیے کبھی پرفیکٹ نہیں ہو پاؤں گا، اسی لیے پلیز اپنی زندگی میں آگے بڑھ جاؤ۔ میں جلدی طلاق کے کاغذات بھیج دوں گا۔ ہاں میں جانتا ہوں ان سب کے بعد بابا، چاچو یا چچی مجھ سے ناراض ہو جائیں گے، شاید بابا تو گھر میں گھسنے بھی نہ دیں، مگر میں یہ سب برداشت کر لوں گا، لیکن تمہیں اپنے ساتھ ایسے ذلیل ہوتے، اذیت سہتے برداشت نہیں کر سکتا۔ ہاں مجھے تم سے بہت محبت ہے، کیونکہ تم ہمارے گھر کا واحد گلاب ہو، اور گلاب کو اگر اس کی جڑ سے توڑ کر الگ کر دیا جائے تو وہ مرجھا جاتا ہے، اور میں نہیں چاہتا کہ تم مرجھاؤ۔ وہ ایک ایک لفظ نرمی سے کہتے اسے سمجھا رہا تھا، پھر اسی اپنائیت کے ساتھ جھک کر اس نے مشل کے ماتھے پر لب رکھے، اور اس کے لمس پر مشل نے اذیت سے آنکھیں میچ لی۔ شاید وہ ٹھیک ہی کہہ رہا تھا، محبت کبھی بھی اچھی شادی کی وجہ نہیں ہوتی۔ آج شاید وہ دونوں ایک ساتھ کبھی نہ چل سکیں۔ ضروری نہیں کہ ہر محبت کی ہیپی اینڈنگ ہو۔ آنسو اس کی آنکھوں سے ٹوٹ کر گالوں پر بہہ گئے۔ آنکھیں دونوں کی بند تھیں، آنسو دونوں کا چہرہ گیلا کر رہے تھے۔ اضلام نے اسی نرمی سے اسے اپنے حصار میں لیتے اپنے سینے سے لگا لیا۔ مشل کو آج سے پہلے اتنی اذیت کبھی نہیں ہوئی۔ وہ اب اس کے بالوں پر لب رکھ رہا تھا، اس کے لمس میں صرف چاہت تھی، ایک ایسی محبت تھی جس میں اسے خود سے دور کر رہا تھا۔ اس کے سینے میں چہرہ چھپائے بے آواز رو پڑی، کیونکہ وہ جانتی تھی کہ اگر یہ پہلی بار تھا تو یہ لمس آخری بار بھی تھا۔ اضلام نے اسے رونے سے نہیں روکا، وہ بس اس کے بال سہلاتا رہا۔ دھیان سے جانا۔ تھوڑی دیر بعد اس نے مشل کو خود سے پیچھے کیا، اور اب نرمی سے اس کا گال تھپ تھپا کر وہ ہدایات کرتا پیچھے ہٹا۔ اس پر ایک آخری نظر ڈال کر وہ پلٹ گیا، اور وہ بھیگی آنکھوں کے ساتھ اسے جاتا دیکھتی رہ گئی۔ اس کا دل چاہا وہ اسے روک لے، مگر حلق سے آواز ہی نہ نکلی۔ وہ ونڈو تک آئی، اب وہ اضلام کی گاڑی گھر سے باہر جاتی دیکھ سکتی تھی۔ اس نے بے بسی سے اپنے آنسو صاف کیے اور لبوں کو تلخ مسکراہٹ نہ چھوا۔ خدا حافظ لندن، تمہارا میرا ساتھ یہیں تک تھا۔ اس نے ساری پیکنگ کرنے کے بعد کمرے کی دیواروں کو بہت حسرت سے دیکھا۔ ناشتہ اس نے کیا نہیں تھا، بھوک ویسے ہی اڑ گئی تھی۔ ملازمہ اس کا بیگ لے کر باہر جا چکی تھی۔ اس نے اپنے پرس میں اپنا پاسپورٹ، ٹکٹ، اپنا موبائل اور چارجر ڈالا۔ ایک آخری حسرت بھری نگاہ اس کمرے پر ڈال کر وہ باہر نکل آئی۔ اسی خاموشی سے اس گھر کے ایک ایک کونے کو دیکھا۔ وہ یہاں آتے کتنا خوش تھی، سوچا تھا اس گھر کے ایک ایک کونے کو اپنے ہاتھوں سے سجائے گی، اپنی پسند کی چیزیں رکھے گی، مگر وقت نے اسے اتنی مہلت ہی نہیں دی۔ وہ باہر آئی، ایک آخری نظر اس نے اس خوبصورت بنگلے پر ڈالی، اور پھر اس خاموشی سے وہ گاڑی کی پچھلی سیٹ پر بیٹھ گئی۔
2 खामोश आंसू टूट कर गालों पर बहे थे, मगर इस बार वो उन्हें रगड़ गई थी। ड्राइवर ने गाड़ी स्टार्ट कर दी थी और अब गाड़ी घर से बाहर निकलती लंदन की सड़कों पर रवाना थी। वो जा रही थी क्योंकि वो जाने के लिए ही आई थी। शाम के 4 बजे का वक्त था और इस वक्त अपने ऑफिस में बैठा था और लैपटॉप पर कोई काम कर रहा था, मगर हर थोड़ी देर बाद उसका जहन काम से भटक कर मिशेल की तरफ चला जाता। अब तक तो उसने आधा सफ़र भी तय कर लिया होगा। मुलाजिम ने उसे बताया था कि मिशेल एयरपोर्ट के लिए निकल गई हैं। तब से वो थोड़ा ज़्यादा बेचैन था। हाँ, वो चाहता था कि वो चली जाए, मगर उसका जाना दिल को मार रहा था। वो जब अपनी सोचों में उलझा था, मोबाइल की आवाज़ से होश में आया। उसने चौंक कर अपना मोबाइल उठाया और अब कॉल रिसीव करता मोबाइल कान से लगा गया, मगर जो खबर उससे सामने से मिली वो उसके हवास छीन गई थी। क्या? उसके लबों से एक बेबस सी आवाज़ निकली और फिर जैसे वो होश में आया, फौरन अपनी गाड़ी की चाबियां उठाकर वो बाहर भागा था, जबकि दूसरी तरफ किसी बंद सी जगह पर उसकी आंखें खुली। वो हैरत से आस पास देख रही थी। उसे अपने सर में शदीद दर्द का एहसास हुआ। वो उठकर बैठी, आस पास देखा तो उसे महसूस हुआ कि वो किसी लिफ्ट में थी और लिफ्ट बंद थी। इसी वजह से उसे चंद मिनट बाद ही सांस लेने में घुटन होने लगी थी। उसे याद आया वो एयरपोर्ट जा रही थी, मगर रास्ते में कोई गाड़ी उनके सामने आ गई। ड्राइवर ने गाड़ी रोकी, 2 नकाबपोश बाहर आए। एक ने ड्राइवर को मुज़ाहमत भी नहीं करने दी और उसके सर पर पिस्तौल का दस्ता मारकर उसे जख्मी कर दिया। और मिशेल की कोई भी मुज़ाहमत करने से पहले दूसरे ने गाड़ी का दरवाज़ा खोला और उसके चेहरे पर रुमाल रख दिया, जब से अजीब सी स्मेल आ रही थी। मिशेल ने हाथ पांव मारने की कोशिश की, मगर उसका दिमाग गहरे अंधेरे में डूब गया और जब दोबारा उसकी आंखें खुली तो वो यहाँ थी। उसने क्लस्ट्रोफोबिया था उसे, इसलिए उसका दिल तेज़ी से धड़कने लगा था। उसने उठने की कोशिश की, मगर उसे महसूस हुआ जैसे उसके हाथ पांव बंधे हुए हैं। उसने बोलने की कोशिश की, चीख चिल्लाकर मदद पुकारनी चाहिए, मगर वो होंठ भी खोल ना सकी क्योंकि उसके मुंह पर टेप लगी हुई थी। वो निढाल सी होती दोबारा ज़मीन पर गिरी। अल्लाह प्लीज़ मुझे यहाँ से निकालें, मैं यहाँ मर जाऊँगी। खौफ से अजीब अजीब से वसवसे आने लगे। शाह शाह प्लीज़ मुझे बचा लें। वो दिल ही दिल में उससे पुकार रही थी। आहिस्ता आहिस्ता उसकी हालत ज़्यादा ख़राब होने लगी। उसे ऐसा लग रहा था जैसे लिफ्ट की दीवारें उसे अपने अंदर खींच रही हैं, जबकि यहाँ से मीलों दूर वो इस वक्त एक सुनसान सड़क पर खड़ा उस जख्मी ड्राइवर से मिशेल के बारे में पूछ रहा था। सर, उन्होंने मुझ पर हमला किया और मुझे बेहोश कर दिया। जब होश आया तो मैडम नहीं थी, मगर उनका सामान गाड़ी में ही है। मुझे लगता है उन लोगों ने मैम को किडनैप कर लिया है। अज़लाम के दिमाग की रगें गुस्से से तन गई। बस इसी गुस्से से ड्राइवर को गिरेबान दबोचा। अगर मेरी बीवी को एक भी खराश आई ना, तो याद रखना तुम्हारी जान तो मैं अपने हाथों से लूँगा। बस दुआ करो कि वो जहाँ भी हो महफूज हो। एक एक लफ्ज़ सख्ती से कहते हुए उसने ड्राइवर को छोड़ दिया और अब वहीं सड़क पर चक्कर काटते हुए सोच रहा था कि कौन मिशेल को किडनैप कर सकता है, क्योंकि वो तो जब से आई थी तब से घर में बंद थी। वो तो कहीं बाहर गई ही नहीं थी और किसी को पता भी नहीं था कि उसका बिजनेसमैन अज़लाम शाह की बीवी भी है, यहाँ लंदन में है। फिर अचानक उसके दिमाग में धमाका हुआ और उस दिन ईला घर पर आई थी। वो समझ गया कि मिशेल कहाँ होगी। 10 मिनट बाद वो ईला के घर में उसके सामने खड़ा था। मैं सिर्फ एक बार पूछूंगा, बताओ मेरी बीवी कहाँ है? उसने सख्ती से पूछते ईला की गर्दन को दबोचा था। मुझे क्या पता तुम्हारी बीवी है, तुम जानो। ईला ने उसका हाथ अपनी गर्दन से दूर करना चाहा। मेरे सर पर इस वक्त खून सवार है ईला। सिर्फ 3 तक गिनूंगा। अगर तुमने ना बताया कि मेरी बीवी कहाँ है तो कसम है मुझे इस मोहब्बत की जो मैं उससे करता हूँ, तुम्हारी जान निकाल दूंगा। उसका हाथ ईला की गर्दन पर सख्त हुआ, गिरफ्त मजबूत थी। मुझे तो अफसोस हो रहा है कि किसी वक्त में मुझे तुम पसंद भी थी। लानत हो मेरी ऐसी पसंद पर। वो गुस्से से दूसरे हाथ का मुक्का बनाकर दीवार पर मार चुका था। बताओ वरना। वो अपनी पूरी ताकत से चिल्लाया। बताती हूँ प्लीज मुझे छोड़ दो। उसने हाथ जोड़े तो कहीं अज़लाम ने उसकी गर्दन छोड़ी। वो तुम्हारे ऑफिस की बेसमेंट में उस लिफ्ट में बंद है जो खराब है। अज़लाम को लगा जैसे किसी ने उसका कलेजा मुट्ठी में दबोच लिया हो। लिफ्ट में बंद? क्या तुमने उसे? अज़लाम ने दोबारा उसकी गर्दन दबोची। हाँ, वो मुझे पता था उसे फोबिया है। वो अपनी जान बचाते हुए बता रही थी। 1 मिनट, तुम्हें कैसे पता उसे फोबिया है? अज़लाम के दिमाग में धमाके होने लगे। फिर से कुछ याद आया कि अगर आपकी मैडम खाना ना खाएं तो उन्हें
एलिवेटर में बंद कर देना, क्लास्ट्रोफोबिया है इन्हें, 2 मिनट बंद रहेंगी तो होश ठिकाने लग जाएंगे। उसने गुस्से से ईला को बालों से पकड़ा और उसे बाहर लाया, जहां पुलिस को वो पहले ही कॉल कर चुका था। उसने उसे पुलिस के हवाले किया और अब अपनी गाड़ी की तरफ भागा। लंदन की सड़कों पर उसकी गाड़ी भाग रही थी। वो अपना सीना मसलते हुए तेजी से गाड़ी चला रहा था। या अल्लाह, इसे कुछ ना हो, प्लीज इसे अपनी हिफाजत में रखना। रैश ड्राइविंग करते वो ऑफिस की बिल्डिंग में दाखिल हुआ। उसका रुख बेसमेंट की तरफ था। वो तेजी से नीचे आया और अब उस लिफ्ट तक जा रहा था जो काफी अरसे से बंद पड़ी थी। वो यूज नहीं होती थी और इसी वजह से इसी बात का फायदा उठाया गया था। उसने लिफ्ट खोलने के लिए बटन दबाया मगर लिफ्ट खोल ही नहीं रही थी। मशल, वो लिफ्ट के दरवाजा अपने हाथों से बजाता उसे पुकार रहा था। उसके पीछे ही गार्ड्स भी नीचे आ गए। इस लिफ्ट को खोलो जल्दी, मेरी बीवी है अंदर, अगर उसे कुछ हुआ तो तुम सबकी नौकरियां तो गई। वो अपने बालों को मुट्ठी में दबोच कर चिल्लाया। उसी वक्त उसे मिशेल की जान से ज्यादा कुछ भी अजीज नहीं था। गार्ड्स लिफ्ट खोलने की कोशिश कर रहे थे। कोई लिफ्ट का मैकेनिज्म खोलकर उसकी वायर्स निकालकर उसे खोलने की कोशिश कर रहा था। अजलाम की नज़र एक साइड पर पड़ी लोहे की रॉड तक गई। उसने वो उठाई और अब गुस्से में वो उसे लिफ्ट के दरवाजे पर मार रहा था। वो बस अंधाधुंध वो मारता जा रहा था। उसे किसी भी हालत में उस लोहे के दरवाजे के उस पार जाना था। उसके ऐसे मारने से लिफ्ट के दोनों दरवाजे के बीच थोड़ा गैप पड़ा। अजलाम ने अपने हाथ उस गैप में रखे और अब पूरी ताकत लगाकर लिफ्ट के दरवाजे को पीछे धकेला। ऐसे लगा जैसे उसके हाथ की जल्द फट गई हो, मगर वो रुका नहीं। कुछ देर की मेहनत के बाद वो दरवाज़ा खोलने में कामयाब हो गया। जैसे ही दरवाज़ा खुला वो उसे नजर आई। रस्सियों में जकड़ी वो ज़मीन पर पड़ी थी और उसकी आंखें बंद थीं। उसके चेहरे का रंग सफ़ेद हो चुका था। ऐसा लग रहा था जैसे उसका जिस्म साकित हो चुका है। वो तेज़ी से उसके करीब आया और उसके होठों से टेप उतार रहा था। उसके हाथ पाँव खोल रहा था, साथ साथ उसे पुकार रहा था, मिशेल, मिशेल, आंखें खोलो। उसका जिस्म ठंडा पड़ गया था और पसीने की वजह से उसकी गर्दन पर बाल चिपके गए थे। अजलाम का दिल बंद हो रहा था। वो उसकी कलाई पकड़े उसकी नब्ज टटोल रहा था और फिर एकदम उसे एहसास हुआ कि हाँ, वो सांस ले रही थी, वो जिंदा थी। ओह खुदा, वो जिंदा थी। उसी लम्हे अजलाम शाह ने महसूस किया था कि नई जिंदगी मिलना किसे कहते हैं। वो उसे बाहों में उठाए तेजी से बाहर आया और अब उसका रुख हॉस्पिटल की तरफ से जल्द हॉस्पिटल जाना था। उसे बचा लेगा, उसे कुछ नहीं होने देगा। उसकी पलकों पर बहुत बोझ था। उसने बहुत मुश्किल से आंखें खोलने की कोशिश की। आंखें खुली तो वो कुछ देखने के काबिल हो। उसकी पहली नज़र छत तक गई। वहां से होती निगाह सारे कमरे में घूमी। वो हॉस्पिटल के किसी कमरे में थी। रात का कोई वक्त था। उसके बेहद पास स्टूल पर बैठा वो बेड के किनारे सर रखे बैठे बैठे ही सो गया था। मिशेल ने अपना हाथ हिलाना चाहा तो उसे महसूस हुआ कि उसके हाथ पर ड्रिप लगी थी। उसने दूसरा हाथ उठाया और अपने चेहरे तक लाई और अपने चेहरे पर लगा ऑक्सीजन मास्क उतारा। शाह, उसके लबों से टूटी फूटी सरगोशी निकली तो उसने अपना हाथ अजलाम के कांधे पर रखा। वो शायद कच्ची नींद में था। फौरन उठ बैठा और अब खाली खाली निगाहों से उसे देख रहा था। फिर उसके हवास बहाल हुए तो वो जल्दी से मिशेल के करीब हुआ। मिशेल, शुक्र है तुम्हें होश आया। उसकी आंखें तेजी से नम हुई थी। अभी ये मत उतारो। वो ऑक्सीजन मास्क दोबारा उसके चेहरे पर लगा चुका था। मिशेल खाली खाली निगाहों से उसे देख रही थी। क्या टाइम हुआ है? उसने आस पास देखते पूछा तो अजलाम ने अपनी कलाई पर बंधी घड़ी की तरफ देखा। 2 बज रहे हैं। अब उसका हाथ अपने हाथों में ले चुका था। आई एम सॉरी, ये सब मेरी वजह से हुआ। मैं तुम्हारी हिफाजत नहीं कर सका। बहुत बुरा शौहर हूं ना मैं। मिशेल ने नफी में सर हिलाया। चले इसी बहाने शुक्र है आपने माना तो सही कि आप शौहर हैं मेरे। वो बहुत मुश्किल से बोल पा रही थी। ऑक्सीजन मास्क की वजह से उससे सही से बात नहीं हो पा रही थी। उसकी बात पर वो नम आंखों से हंस पड़ा। एक लम्हे के लिए तो मुझे लगा कि मैंने तुम्हें खो दिया। मिशेल ने उसकी बात पर दोबारा मास्क अपने चेहरे से उतारा। खो तो आपने मुझे तभी दिया था जब आपने ये कहा कि आप मुझसे मोहब्बत करते हैं मगर फिर भी मेरे साथ नहीं रह सकते। अजलाम की आंखों में शर्मिंदगी और तकलीफ उतरी। आपको पता है, ये जो मोहब्बत होनी है ना, ये एक्सपेक्टेशंस नहीं मांगती। ये फिर दुख सुख की साथी बन जाती है। और मैं तो आपसे तब से मोहब्बत करती आ रही हूँ जब मुझे मोहब्बत का मतलब भी नहीं पता था। मैं तो आपके साथ यहाँ हर हाल में रहने के लिए दिलो दिमाग से तैयार होकर आई थी, मगर आपने ही मुझे कभी इतना मौका नहीं दिया कि कभी ये जान सकें कि मैं क्या चाहती हूँ।
میں کیا سوچتی ہوں، میرے دل میں کیا چل رہا ہے، میرے جذبات بھی ہرٹ ہو سکتے ہیں۔ آپ بہت سیلفش، ہمیشہ اپنے بارے میں سوچتے ہیں۔ آپ جو اصلی مرد ہوتا ہے نا، وہ اپنی عورت کو کسی دوسرے کے لیے کبھی نہیں چھوڑتا۔ جب محبت ہے آپ کو مجھ سے تو اس رشتے کو ایک چانس دینے میں کیا حرج ہے؟ مگر نہیں، آپ تو ہر سچویشن سے بھاگتے آئے ہیں اور یہی سیکھا ہے آپ نے۔ اب تو واقعی میں یہ کہوں گی کہ اگر آپ نے اپنی ماں کے بعد میری ماں کو ماں سمجھا ہوتا تو آپ کو سکھاتی کہ شاہ خاندان کے مرد کیسے ہوتے ہیں، آپ کی تربیت کرتی، مگر آپ ٹھہرے اپنی مرضی کے مالک۔ وہ افسوس اور تکلیف سے کہہ رہی تھی۔ اضلام کی آنکھوں سے آنسو بہتے اس کا چہرہ گیلا کر رہے تھے۔ وہ اس کے قریب ہوا، مشل کے ہاتھ پر اپنا ہاتھ میں لیا۔ ٹھیک کہتی ہو تم، میں واقعی بہت برا ہوں، آئی ایم سوری، ہر ایک چیز کے لیے۔ کیا تم مجھے وہ ایک چانس دو گی؟ وہ امید سے اسے دیکھتے پوچھ رہا تھا اور مشل میں بھیگی آنکھوں کے ساتھ اس بات میں سر ہلایا۔ میں تو آپ کے ساتھ رہنے کے لیے ہمیشہ سے تیار تھی، مگر اس بار یہ رشتہ میری شرطوں کے ساتھ چلے گا۔ اضلام حیران ہوا۔ شرطیں؟ کیسی شرطیں؟ مشل آسودہ سی مسکرائی۔ میں آپ کو شاہ کہوں گی اور آپ مجھے روکیں گے نہیں۔ اضلام حیرت سے اسے دیکھتا رہا، پھر وہ سر جھکا کر ہنس پڑا۔ بس صرف ایک شرط؟ مشل نے اس بات میں سر ہلایا۔ اضلام نے اس کی طرف جھکتے اس کے ماتھے پر لب رکھے۔ مجھے منظور ہے۔ اس کے لبوں کو چھوتے سرگوشی کر گیا تو مشل شرم سے سرخ پڑتی، آنکھیں میچ گئی۔ اسے اگلے روز ہی ہاسپٹل سے ڈسچارج کر دیا گیا تھا، بس تنگ جگہ پر بند ہونے کی وجہ سے وہ بے ہوش ہوئی تھی۔ وہ ویکنس تھی جو چند دن آرام کرنے سے ٹھیک ہو جائے گی، ڈاکٹر نے اسے تسلی دی تھی۔ وہ اسے اپنے حصار میں لیتا گھر میں داخل ہوا۔ ملازمہ نے دروازہ کھول کر اس کا ویلکم کیا۔ اس نے مشل کو صوفے پر بٹھایا تو ملازمہ اس کے لیے جوس لے آئی۔ اضلام اب جوس کا گلاس اس کے ہاتھ میں پکڑاتا اسے جوس پینے کا کہتے ملازمین کی طرف متوجہ ہوا۔ تمہیں پولیس گھر میں داخل ہوئی، اٹھا اور ایک ملازمہ کے قریب آیا۔ تم میرے گھر میں کام کرتی ہو؟ ویسے میں تمہیں کام کرنے کے دیتا ہوں، دوسروں کو یہاں کی باتیں بتانے کے نہیں۔ ملازمہ نے گھبرا کر نفی میں سر ہلایا۔ انسپکٹر، اسے اریسٹ کر لیں، میری وائف کی کڈنیپنگ میں اس کا بھی پورا ہاتھ ہے۔ اس نے سختی سے ہدایت کی تو ملازمہ نے نفی میں سر ہلایا، اس سے معافی مانگی، مگر اضلام دوبارہ مشل کی زندگی پر کوئی رسک نہیں لے سکتا تھا۔ پولیس اس ملازموں کو لے کر جا چکی تھی۔ وہ باقی ملازمین کی طرف متوجہ ہوا۔ اگر آئندہ کسی نے بھی مجھے دھوکہ دینے کی کوشش کی یا سوچا بھی تو تم سب کا یہی انجام ہوگا۔ سب ملازمین نے اس کی بات پر سر ہلایا تھا، بس سب اچھے سے سمجھ گئے تھے اس کی وارننگ۔ وہ مشل کے قریب آیا۔ چلو کمرے میں چلتے ہیں، تمہیں ریسٹ کرنی چاہیے۔ اس کا ہاتھ پکڑے وہ اسے اٹھا کر کمرے کی طرف بڑھا۔ وہ شیشے کے سامنے کھڑی اپنے ہاتھ پاؤں پر لوشن لگا رہی تھی۔ اس حادثے کو گزرے 1 ماہ ہو چکا تھا اور اب وہ کافی بہتر تھی۔ انفیکٹ ان گزرے 1 ماہ میں وہ بہت خوش رہنے لگی تھی۔ اضلام نے مکمل طور پر اسے اپنی بیوی تسلیم کر لیا تھا۔ ان کا رشتہ مکمل ہو چکا تھا۔ وہ اس کے ساتھ خوش تھا۔ اب تو اس کی ہر فرمائش بھی پوری ہو جاتی تھی۔ وہ خود کو اس کی خاطر بہتر بنا رہا تھا، کیونکہ ان گزرے حادثے کے بعد وہ اسے کھونے سے بہت ڈر گیا تھا۔ ابھی بھی رات کے 10 بجے کا وقت تھا۔ وہ بلیک کلر کی نائٹ ڈریس میں شیشے کے سامنے بیٹھی سکن کیئر کر رہی تھی۔ وہ اب خود کو لے کر کچھ زیادہ ہی حساس ہو گئی تھی، اپنا پورا خیال رکھتی تھی۔ وہ چاہتی تھی وہ ہر وقت فریش اور حسین رہے تاکہ اضلام اسے دیکھ کر اپنے سارے دکھ درد بھول کر مسکرائے۔ اور واقعی ایسا ہی ہوتا تھا۔ وہ جتنا مرضی تھکا ہارا گھر آتا، اسے دیکھ کر ساری تھکن اتر جاتی تھی۔ وہ جو اپنے دھیان سے بیٹھی تھی، پیچھے سے کسی نے اسے اپنے حصار میں لیا تو چونک کے چہرہ اٹھا۔ اس نے اضلام کو دیکھا۔ وہ بھی کچھ دیر پہلے ہی آفس سے آیا تھا اور ابھی فریش ہوتا وہ واش روم سے باہر آتے اسے اپنے حصار میں لے چکا تھا۔ اس کے بالوں سے ابھی بھی پانی کے قطرے ٹپک رہے تھے۔ مشل نے مسکرا کر اسے دیکھا۔ چھوڑو یہ سب، کیا ہر وقت کریمیں لگاتی رہتی ہو؟ مجھے تو تم بنا کسی بناؤ سنگھار کے زیادہ حسین لگتی ہو۔ سرگوشی کرتے اس کی گردن پر لب رکھ چکا تھا۔ اچھا جی، وہ بس یہی کہہ سکی جب اس کا رخ اپنی طرف کرتے اس کے ماتھے پر لب رکھتا اس کے لبوں پر جھکا تھا۔ مشل کے کاندھوں سے اس کی شرٹ مٹھی میں دبوچ لی، اس کے لبوں پر اپنی محبت میں چاور کرتا، اس کی سانسیں قطرہ قطرہ پیتا ہر بار کی طرح اس کے ہوش اڑا دیتا تھا۔ اپنی تشنگی مٹاتا ہوا وہ اس کے لب آزاد کرتا، پھر سے اس کی گردن پر جھک چکا تھا۔ مشل نے اس کے بالوں میں انگلیاں الجھاتے اپنا بیلنس برقرار رکھا، اس کی گردن پر جگہ جگہ اپنی محبت اتارتا، اپنے دانتوں کی چبھن اور بیرڈ کی چبھن سے مشل کو کراہنے پر مجبور کر چکا تھا۔ پھر اس نے ڈریسنگ ٹیبل کا دراز کھولا، وہاں سے کوئی جولری باکس باہر نکالے،
उसने उसमें मौजूद एक खूबसूरत पेंडेंट बाहर निकाला। वो बेहद खूबसूरत था। उसके अंदर दरमियान में खूबसूरत नन्हा सा हीरा था। उसने वो पेंडेंट मिशेल की गर्दन में पहनाया। मिशेल सताश से अपनी गर्दन में मौजूद उस पेंडेंट को देख रही थी। ये मैं आज तुम्हारे लिए लाया था, मुझे बहुत पसंद आया। वैसे भी मैंने अभी तक तुम्हें शादी का कोई तोहफा ही नहीं दिया था। अच्छा है ना? मिशेल ने जोरों शोर से इस बात में सर हिलाया। उसे वाकई बेहद अच्छा लगा था। कहीं बाहर चले डिनर करने? उसकी गर्दन को प्यार से सहलाते हुए उसे सीधा होते मिशेल से पूछ रहा था। क्या अभी इतनी रात को? मिशेल ने हैरत से पूछा। हाँ ना, अभी जाने में क्या बुराई है? आज मेरा दिल चाह रहा है अपनी बीवी के साथ किसी अच्छे से रेस्टोरेंट में खाना खाने का। मिशेल उसकी बात पर मुस्कुराई। अच्छा, फिर मैं रेडी हो जाती हूँ, आप भी चेंज कर लें। अज़लाम ने उसकी बात पर इस बात में सर हिलाया। उसके करीब हुई और उसके गाल पर लब रखते वो वहाँ दांत गाड़ कर पीछे हटी और ड्रेसिंग रूम में भाग गई। मिशेल! अज़लाम अपना गाल मसलता पीछे से चिल्लाया। उसके चिल्लाने पर मिशेल की हंसी की आवाज़ सारे कमरे में गूंजी। इस पर अज़लाम भी मुस्कुरा दिया। उसकी हंसी सुनकर ही तो वो अंदर तक पुरसुकून हो जाता था। थोड़ी देर बाद वो गाड़ी में बैठे थे और गाड़ी सड़कों पर भाग रही थी। उसने सिर्फ फ्रॉक पहन रखी थी और अज़लाम ने ब्लैक शर्ट और ब्लैक ही पैंट। गाड़ी चलाते हुए उसने डैशबोर्ड खोला और वहाँ से कुछ निकाल कर मिशेल की तरफ बढ़ाया। ये क्या है? मिशेल ने हैरत से पूछा। खुद ही खोल कर देख लो। अज़लाम की बात पर उसने उलझी हुई निगाह से वो पकड़ा, मगर जब खोल कर देखा तो हैरान रह गई। वो उन दोनों की टिकट थी। क्या हम अगले हफ्ते पाकिस्तान जा रहे हैं? उसने हैरत से पूछा। अज़लाम ने इस बात में सर हिलाया। हाँ, मैं सोच रहा हूँ अपना सारा बिजनेस पाकिस्तान सेट कर लेता हूँ। अब हमें वापस अपने घर जाकर रहना चाहिए। मिशेल बेहद बेयकीनी से उसे देखती रह गई। शायद ही उसे सारी जिंदगी ऐसी खुशी महसूस हुई होगी जो आज महसूस हुई थी। और तुम भी तो घर वालों को मिस कर रही हो, तो मैंने सोचा पक्का पक्का वापस चलते हैं वहीं पर। अज़लाम की बात पर वो आगे बढ़ी थी और उसके कांधे पर सर रखा। आप सोच भी नहीं सकते कि मैं आपकी इस बात में मुझे कितनी खुशी दी है। थैंक यू सो मच। वो खुशी से कहते हुए एक बार फिर उसकी गाल पर लब रख चुकी थी कि अज़लाम इस बार हंस पड़ा था। उसकी हंसी की आवाज़ सारी गाड़ी में गूंजी तो मिशेल भी मुस्कुरा दी। शुक्रिया तो मुझे तुम्हारा कहना चाहिए कि तुमने मेरी ज़िंदगी में शामिल होने के बाद मुझे घर वालों की अहमियत बताई है, मुझे एहसास दिलाया कि मुझे राह रास्त पर लाई हो, तो इसके लिए तुम्हारा थैंक यू। उसका हाथ लबों से लगा चुका था कि इस बार मिशेल खिलखिलाकर हंस पड़ी। अब उनकी गाड़ी सड़क पर दूर जा रही थी। बाहर आसमान पर रात का अंधेरा मज़ीद गहरा हो चुका था।